नए सिरे से गोया ईमान भी कबूल कर लिया। अगर ये याद न हो कि क्या क्या कुफरियात बक्के हैं, तो यूं कहिए, या अल्लाह मुझसे आज तक जो जो कुफरियात हुए हैं मैं उनसे तौबा करता हूं, या मुझसे आज तक जो जो कुफरिया गाने मैंने गाए हैं, कुफरिया अशआर मैंने जो जो बोले हैं, उनसे तौबा करता हूं। फिर कलेमा पढ़ ले। अगर कलेमा शरीफ का तर्जमा मालूम है तो जबान से तर्जमा दोहराने की हाजत नहीं। और अगर यह मालूम ही नहीं कि कोई कुफ्र बका भी है या नहीं, तब भी एहतियातन तौबा करने में क्या नुकसान है। इस तरह तौबा कर लीजिए, या अल्लाह मुझसे अगर कोई कुफ्र हो गया हो तो मैं इससे तौबा करता हूं। यह कहने के बाद कलेमा पढ़ ले। तो अब चलिए मैं आपको तौबा करवाता हूं। मैं जिस तरह बोलता हूं आप बोलते जाइए, लेकिन यह कि उस कलेमे का मैं नाम नहीं लूंगा, खुदा भी न जाने, क्योंकि अब इसमें तो यह पता नहीं ना किसने बोला है, तो इसलिए वो अब अपने तौर पर वो ने इज्तिमाई तौबा में करवाता हूं। सलात व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। ये उनकी तौबा हो रही है कि जिनसे कुफरियात तो हो गए हैं लेकिन उनको याद नहीं है। या अल्लाह मुझसे जो जो कुफरियात हुए हैं उनसे तौबा करता हूं। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। ये तो उनकी तौबा हुई कि जिनसे कुफरियात हुए थे। अल्हम्दुलिल्लाह उनकी तौबा हो गई, अल्लाह कबूल फरमाए। अब एहतियातन तौबा करवाने वाले भी, अब ये तौबा मैं भी किए लेता हूं एहतियातन वाली, और आप भी सबके सब इन अल्फाज को भी दोहराएं। या अल्लाह मुझसे अगर कोई कुफ्र हो गया हो तो मैं उससे तौबा करता हूं। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सलात व सलाम अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अब तजदीद निकाह का तरीका सुन लीजिए, यानी निकाह रिन्यू करने का, नए सिरे से निकाह करने का तरीका। तजदीद निकाह का माना है नए महर से नया निकाह करना। इसके लिए लोगों को इकट्ठा करना, शादी कार्ड छापना और बांटना, धूमधाम करना, ये कोई जरूरी नहीं। निकाह नाम है ईजाब व कबूल का। ईजाब यानी जो पहले बोलता है वो गोया ईजाब करता है। वो दुल्हन का वकील जो बोलता है आजकल हमारे यहाँ, वो
ایجاب ہوتا ہے، اور دولہا میں نے قبول کیا کہتا ہے وہ قبول ہوتا ہے۔ پہلے جو بھی بولے وہ ایجاب کہلائے گا، اور اس کے بعد جو اس کو تسلیم کر لے گا، مان لے گا، قبول کر لے گا، وہ قبول کہلائے گا۔ تو ایجاب و قبول کا نام نکاح ہے۔ ہاں، بوقت نکاح بطور گواہ کم از کم 2 مرد مسلمان یا 1 مرد مسلمان اور 2 مسلمان عورتوں کا حاضر ہونا لازمی ہے۔ خطبہ نکاح شرط نہیں بلکہ مستحب ہے۔ خطبہ یاد نہ ہو تو اعوذ باللہ اور بسم اللہ شریف کے بعد سورہ فاتحہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ کم از کم 2 تولے 7.5 ماشے چاندی یا اس کی رقم مہر واجب ہے۔ مثلا آپ نے پاکستانی 786 روپے ادھار مہر کی نیت کر لی ہے، مگر یہ دیکھ لیجئے کہ مذکورہ چاندی، بیان کردہ چاندی کی قیمت پاکستانی 786 روپے سے کہیں زیادہ تو نہیں۔ تو اب بیان کردہ گواہوں کی موجودگی میں آپ ایجاب کیجئے، یعنی عورت سے کہیے میں نے پاکستانی 786 روپے مہر کے بدلے آپ سے نکاح کیا۔ عورت کہہ دے میں نے قبول کیا، نکاح ہو گیا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عورت ہی خطبہ یا سورہ فاتحہ پڑھ کر ایجاب کرے اور مرد کہے میں نے قبول کیا، تب بھی نکاح ہو گیا۔ بعد نکاح اگر عورت چاہے تو مہر معاف بھی کر سکتی ہے، مگر مرد بلا حاجت شرعی عورت سے مہر معاف کرنے کا سوال نہ کرے۔ اب حالت ارتداد یعنی کفر کی حالت میں ہونے والے نکاح کا مسئلہ بھی سن لیجئے۔ نماز اللہ کسی نے یہ کفریہ گانے کا شعر بولا ہو دلچسپی کے ساتھ، پتہ نہیں تھا، اور اس نے چلیے توبہ بھی کر لیا، اور کوئی قطعی کفر اس پر نافذ ہو گیا تھا، اور اس نے توبہ کرنے سے پہلے نکاح کر لیا تھا۔ توبہ کرنے کا مسئلہ بعد میں پتا چلا، تو وہ بھی اپنے اس مسئلے کو سن لیجئے کہ مرتد ہو جانے کے بعد کوئی شخص اگرچہ بظاہر نیک راستے پر آ گیا، داڑھی زلفوں امام اور سنتوں بھرے لباس سے بھی آراستہ ہو گیا، مگر اس نے اپنے اس کفر سے توبہ اور تجدید ایمان نہ کیا تو بدستور کافر و مرتد ہے۔ اس کی نمازیں، داڑھی، زلفیں، امامیں، حج، عمرے جو بھی یہ کیے جا رہا ہے یہ سب رائے گاں جا رہا ہے، کیونکہ یہ تو کافر و مرتد ہے۔ ٹھیک ہے، نیکوں والی صورت بنا لی، مگر ابھی اس کی نیکی مقبول نہیں، کیونکہ اس نے توبہ اور تجدید ایمان ابھی تک کیا نہیں ہے۔ اگر مرید ہوا تو یہ مرید بھی اب نہیں ہوا، یہاں تک کہ اگر اس نے اسی حالت میں نکاح بھی کیا ہے تو یہ نکاح بھی اس کا نہیں ہوا۔ لہذا کسی نے اگر اس حال میں نکاح کیا ہو اور نکاح کے بعد اگر توبہ اور تجدید ایمان کر چکا ہو تب بھی اس کو دوبارہ نکاح کرنا یہ ضروری ہے،